मुंबई की ही तर्ज पर मुमरा और समूचे महाराष्ट्र में निकलेगा ईद मिलाद का जुलूस। क्या कहा ईद मिलाद जुलूस को लेकर हजरत मोइन मियां ने। मैं रफीक कामदार हिंदुस्तानी रिपोर्टर में आपका स्वागत है। 30 अक्टूबर शुक्रवार यानी जुमा के दिन ईद मिलादुन नबी 12 रबीउल अव्वल मनाया जाएगा। ईद उल फित्र, ईद उल अज़हा, इसके बाद अगर मुसलमानों में सबसे बड़ा कोई त्योहार मनाया जाता है तो वो है ईद मिलादुन नबी का जुलूस। ईद मिलादुन नबी के जुलूस की हर साल की रौनक अलग होती है, हर साल जो है बड़ी तैयारियां होती है, मगर कोरोना महामारी के दौरान लॉकडाउन और अलग अलग जो गाइडलाइंस है उसके तहत इस वर्ष हर साल की तरह का जुलूस शायद ही निकल पाएगा। सरकार ने अपनी भूमिका स्पष्ट कर दी है, एसओपी जारी कर दी है, स्टैंडर्ड ऑपरेटिव प्रोसीजर जिसे कहा जाता है, उसके तहत ही ये तमाम जुलूस निकालने होंगे। पुलिस विभाग, गृह विभाग, प्रशासकीय तमाम स्तर पर और राज्य सरकार के फैसले के अनुसार मुंबई में खिलाफत हाउस से एक ट्रक सिर्फ 10 लोगों के साथ प्रतीकात्मक जुलूस के तौर पर निकलेगा और जुलूस पूरा होगा। इसी तर्ज पर पूरे महाराष्ट्र में और मुमरा में भी अनुमति दी गई है जुलूस निकालने की। इस संबंध में शनिवार रात 9 बजे मुमरा बाजार स्थित बॉम्बे कॉलोनी की गरीब नवाज मस्जिद में एक पत्रकार परिषद का आयोजन किया गया था कि मुमरा में इस वर्ष कैसे क्या आयोजन होगा जुलूस का, किस तरीके से गवर्नमेंट की गाइडलाइन है, किस तरीके से इसके लिए गवर्नमेंट ने एसओपी के पॉइंट्स दिए हैं, उसकी तमाम जानकारी दी गई और साथ ही अपील भी की गई कि जुलूस में शामिल होने वाली हस्तियों का इस्तकबाल करने से बेहतर है कि आप जरूरतमंदों और गरीबों की मदद करो। इस अपील के साथ साथ इस पत्रकार परिषद को संबोधित किया हजरत मोइन मियां अशरफ ने और उन्होंने मुमरा के जुलूस के संबंध में बीच में एक विवादित पत्र भी जो है व्हाट्सएप ग्रुप पर फैला था, उस संबंध में भी कुछ खुलासा किया और जुलूस को लेकर तमाम बातें रखी हैं। क्या उन्होंने कहा है वो हम आपको दिखा रहे हैं। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसके ताल्लुक से मीटिंग थी, तो मीटिंग में क्या तय पाया और क्या फैसला लिया गया है? आज उलमाए अहले सुन्नत ने, उलमाए मुमरा ने यह तय किया है कि गवर्नमेंट ने जो गाइडलाइन जारी की है जुलूस के लिए, उस गाइडलाइन को फॉलो करते हुए, उसकी पाबंदी करते हुए अलामती जुलूस निकाला जाएगा। किस शक्ल का ये अलामती जुलूस होगा और कहाँ से कहाँ तक? ये इस तरीके से गाइडलाइन आई है कि 10 लोग जो है वो निकल सकते हैं। तो ये जुलूस यहाँ से निकल के हज़रत बाबा फ़खरुद्दीन शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह के दरबार में फातिहा खानी के बाद इख्तिताम पज़ीर होगा। लेकिन नज़र बीच में ये एक चीज़ वायरल हुई थी कि जुलूस इस साल नहीं निकाला जाएगा, तो वो क्या मामला था? अब वो जिसने ये लेटर दिया उसका जिम्मेदार वो खुद है। जुलूस ईद मिलादुन नबी जो गवर्नमेंट ने गाइडलाइन जारी की है, उस गाइडलाइन के की पाबंदी करते हुए ज़रूर निकलेगा। जो लोग सत्कार करना चाहेंगे उनके लिए क्या? उनके लिए ये गुजारिश है उनसे कि आप लोग सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखें, गाइडलाइन को फॉलो करें, इस्तेमाल करने के बजाय गरीबों, ज़रूरतमंदों, हाजतमंदों, परेशान हालों की मदद करें। मियाँ जी, जो मसला खड़ा हो गया है, जिस तरह से कुछ लोगों ने खुद मुख्तार बन करके ये इस जुलूस को अपना ज़ाती बना करके जो इजाज़तनामे और रुके जो है जारी किए हैं और सरकारी गाइडलाइन से पहले ही जो है अपना फैसला भी जाहिर कर दिया उन्होंने, उसके मुतालिक क्या बताएंगे? ये हम समझते हैं कि इसकी तहकीक करानी चाहिए। कहीं ये मुमरा कौसा के माहौल को ख़राब करने की सोची समझी साजिश तो नहीं है? शरंगेज़ी, ये आशिकाने रिसालत को जज्बात में लाने की कोई सोची समझी साजिश तो नहीं है, इसकी तहकीक होनी चाहिए। अच्छा, तो ये अब जो ये आपने अलामती जुलूस निकाला है, लेकिन नौजवान जो है जो पुरजोश होंगे उनको किस तरह से काबू किया जाएगा? उनसे गुजारिश है नौजवानों से कि वो चैरिटी करके, कार खैर करके अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की खुशी मनाएं। जो लोग बरंगेख्ता हैं कि ये फैसला खुद यानी अपना ज़ाती फैसला कर दिया है, ये जबकि आशिकाने रसूल का जुलूस है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का जुलूस है और उसमें किसी ज़ाती फैसले के ख़िलाफ़ जो है कुछ लोग बरंगेख्ता हो गए, उनके बारे में क्या? हम बस यही लोगों को गुजारिश करेंगे कि वो शांति और अमन बनाए रखें, हुकूमत की जारी करदा गाइडलाइन को फॉलो करें, पुरअमन तरीके से जो गाइडलाइन जारी हुई है उस पर अमल करते हुए अलामती जुलूस निकाल कर बाबा फ़खरुद्दीन शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह पे दुआ खानी के बाद उस जुलूस का इख्तिताम हो जाएगा। अच्छा, यहाँ पे एक जुलूस तो मुमरा से निकलता है, लेकिन बहुत बड़ा इलाका जो भारत गिर के आगे है
تو ڈائی گھر پولیس اسٹیشن کے انڈر میں آتا ہے، ان کے لیے بھی کوئی گائیڈ لائن ہے یا وہ اس میں شامل ہوں گے؟ سے رابطہ قائم کریں، اگر پولیس اسٹیشن ان کو پرمیشن دیتا ہے تو وہ بالکل گائیڈ لائن کے نیچے رہتے ہوئے یوز ہوتا ہے۔ جی حضرت آپ نے بتایا چیریٹی کرے، تو کس قسم کی چیریٹی اس دن کی جائے، کیا کیا؟ دیکھیے ایک ہم لوگوں نے ایک پیمپلیٹ شائع کیا ہے کہ مساجد کے ائمہ، مدارس کے علماء، مؤذن، خدام، دیگر ملازمین کی تنخواہ ادا کر کے، مطلب لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو لوگ مالی پریشانیوں سے دوچار ہیں، ائمہ، علماء، خدام، ان کی مالی مدد کر کے اللہ کے رسول کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کیا جائے، ضرورت مندوں تک راشن کٹ پہنچائی جائے۔ ہزاروں لاکھوں کروڑوں ایسے لوگ ہیں جو بے روزگاری کی مار جھیل رہے ہیں، تو ان کے گھروں تک راشن پہنچا کر سرکار کی بارگاہ کرم میں خراج عقیدت پیش کیا جائے۔ وہ بیمار، بہت سارے مریض ایسے ہیں کہ جن کے پاس دوائیاں خریدنے کے پیسے نہیں ہیں، تو بہتر یہ ہے کہ ایسے مریضوں کو دوائیں دلوا کر، ان کی تیمارداری کر ان کی ضرورتوں کو پورا کر کے اللہ کے رسول کی بارگاہ کرم میں خراج عقیدت پیش کیا جائے۔ اسپتالوں میں جا کر مریضوں کی دیکھ بھال کی جائے، ان کی جو بھی پریشانیاں ہیں ان کو دور کر اللہ کے رسول کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کیا جائے۔ جو کسان ہیں، ہمارے کسان بھائی جو آج قرضے میں ڈوبے ہوئے ہیں اور اپنا قرضہ نہ ادا کرنے کی بنیاد پر خودکشی کرنے پر آمادہ ہیں، ایسے کسانوں کی مدد کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ کرم میں خراج عقیدت پیش کریں آپ۔ اجتماعی شادیاں، سموہ لگن جس کو کہتے ہیں، بہت سی بہنیں بیٹیاں ہماری بیٹھی ہوئی ہیں، ان کے گھر والوں کے پاس ان کی شادیوں کا مالی خرچہ اٹھانے کی طاقت نہیں ہے، تو ایسی بچیوں کو ایسے علاقوں میں سروے کرا کر وہ بچیاں جو مالی دشواریوں کی وجہ سے اپنے گھر بیٹھی ہیں، اجتماعی شادیوں کا اہتمام کریں۔ وہ طلبہ، وہ بچے جو پڑھنا لکھنا چاہتے ہیں اور ان کے پاس، ان کے والدین کے پاس ان کی فیس ادا کرنے کا پیسہ نہیں ہے، تو ایسے بچوں کو کھوجا جائے اور ان کی اسکول کی فیس ادا کی جائے، ان کے کالج کی فیس ادا کی جائے، ان کے ٹیوشن کی فیس ادا کی جائے، تعلیم پر خرچ کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ کرم میں خراج عقیدت پیش کیا جائے۔ لنگر عام کھانا پکوا کر غریبوں اور ضرورت مندوں تک پہنچایا جائے اور اللہ کے رسول کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کیا جائے۔ یتیم بچے جن کے جو اپنے باپ کی شفقت سے محروم ہیں، ان پر شفقت کا ہاتھ پھیرا جائے، ان کی ضرورتوں کو پورا کر کے اللہ کے رسول کی بارگاہ کرم میں خراج عقیدت پیش کیا جائے۔ میڈیکل کیمپ لگا کے آپ اپنے محلوں میں، اپنے گلیوں میں، اپنے علاقوں میں میڈیکل کیمپ لگا کے آپ نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ کرم میں خراج عقیدت پیش کر سکتے ہیں۔ برادران وطن، ہمارے ہندوستانی بھائیوں بہنوں میں مٹھائی تقسیم کریں آپ، ان کو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعلیمات سے آگاہ کریں آپ، اسلام مذہب اسلام کے تعلق سے ان تک پیغام پہنچایا جائے۔ یہ کر کے بھی آپ اللہ کے رسول کی بارگاہ کرم میں خراج عقیدت پیش کر سکتے ہیں آپ۔ گھروں میں، محلوں میں چراغاں کریں آپ، اور حکومت کی گائیڈ لائنز جو جاری ہوئی ہیں ان کو آپ فالو کریں، سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھیں، گھر سے جب بھی نکلیں ماسک لگا کر نکلیں، اور زیادہ سے زیادہ کار خیر سے مراد یہ ہے کہ ہزاروں ایسے کام ہیں جن کو فلاحی کام ہیں، چیریٹی کے کام ہیں، جنہیں کر کے آپ نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ کرم میں خراج عقیدت پیش کر سکتے ہیں۔ حضرت یہ جو خلافت ہاؤس کو جو گائیڈ لائن ملی ہے تو ممرہ میں بھی وہی گائیڈ لائن سے جلوس نکالا جائے گا؟ کے لیے وہ گائیڈ لائن یہ گائیڈ لائن میں ایسا کہا گیا ہے کہ خلافت کمیٹی کے لیے تو گائیڈ لائن دی ہے، لیکن جو لوکل لیول پہ جلوس نکلتے ہیں وہ مقامی انتظامیہ سے رابطہ کر کے پرمیشن دیں، تو کیا اس بارے میں آپ لوگ کی ممرہ پولیس اسٹیشن یا نہیں، ابھی اس سلسلے میں ہماری کوئی بات چیت نہیں ہوئی ہے، لیکن انشاءاللہ 2-1 دن کے اندر وہ ساری چیزوں کو کلیئر کر لیا جائے۔ حضرت تو جلوس جو کس دن آ رہا ہے اور کتنے بجے یہاں سے روانہ؟ جلوس جو ہے جمعہ کو آ رہا ہے، فرائیڈے کو، اور انشاءاللہ یہاں سے 4 بجے قریب نکل کر حضرت بابا فخر الدین شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے آستانے پر فاتحہ خوانی کے بعد اختتام پذیر ہوگا، لیکن گائیڈ لائن کے ماتحت رہ کے ہوگا، گائیڈ لائن کو فالو کرتے ہوئے نکالا جائے گا۔ 10 لوگ رہیں گے اس میں جلوس میں، اور جیسے کچھ کنفیوژن تھا کہ لوگ اور بھی شامل ہو سکتے ہیں کہ جلوس کی شکل میں نہیں، انفرادی طور پہ کچھ گاڑیوں میں، کچھ پیدل چلتے ہیں، نہیں، ان سے اپیل کی جاتی ہے کہ آپ محلوں سے، گلیوں سے، علاقوں سے گاڑی نہ نکالیں، گورنمنٹ کی گائیڈ لائن کو فالو کریں اور ایک سچے عاشق رسول ہونے کا ثبوت پیش کریں۔ شکریہ۔